तो ये कहानी है रानो चिड़िया की। रानो चिड़िया की माँ मर चुकी थी और सौतेली माँ उस पर बहुत जुल्म करती थी। अरे रे, अभी तक खाना नहीं बना, सारा सारा दिन एक काम करती रहती है ताकि बाकी कामों से बच सके। अरे माँ मुझे ये पुलाव नहीं खाना, मुझे मैगी के पकौड़े खाने हैं। अरे करमजली, तुझे कितनी दफा कहा है मेरी बेटी के पसंद का खाना बनाया कर। अब दफा हो और जाकर बाजार से मैगी लेकर आ। यूं ही रानो चिड़िया बाजार से मैगी लेने के लिए निकल जाती है और घर आकर मैगी के पकौड़े बना देती है और वो पकौड़े ले जाकर अपनी बहन को देती है। अरे अरे, अब तो मेरा मन नहीं कर रहा। तुझे कोई काम नहीं आता, जा और जाकर ये पकौड़े कहीं फेंक दे। अरे अरे चुटकी, ये पकौड़े बहुत मजे के हैं, मैंने तुम्हारे लिए बनाए हैं। कहा ना मैंने कि मुझे नहीं खाने। अरे माँ जी, मैंने तो चुटकी को पकौड़े दिए थे लेकिन उसने खाए ही नहीं। बाजार से मुझे मैगी लाने में देर हो गई थी। अरे रे, मैंने कितनी दफा कहा है कि पहले ही चुटकी से पूछ लिया कर कि उसे क्या खाना है, उसके बाद ही खाना बनाया कर। चल अभी जा और रोना बंद कर, नदी से पानी भर ला। यूं ही रानो चिड़िया नदी से पानी भरने के लिए चली जाती है कि रास्ते में कब्रिस्तान में रुक जाती है। अरे माँ, काश तुम मुझे छोड़कर ना गई होती, मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है। अगर माँ तुम जिंदा होती तो तुम भी कमला माँ की तरह मुझसे प्यार करती जैसे वो चुटकी से प्यार करती है। तुम मुझे इतनी जल्दी छोड़कर क्यों चली गई माँ? अब मुझे जाना होगा, अगर पानी लाने में देर हो गई तो कमला माँ बहुत मारेगी। यूं ही रानो नदी से पानी भरने के लिए चली जाती है और पानी को घर ले आती है। अरे अरे मेरी बेटी, जल्दी से खाना खा लो, पेट भर के खाना, उस मनहूस के बारे में मत सोचना। अरे माँ, मैं पानी भर लाई हूँ, मुझे भी बहुत भूख लग रही है, मैं भी आप लोगों के साथ खाना खा लूँ क्या? अरे तेरी इतनी औकात है क्या कि तू मेरी बेटी के साथ बैठकर खाना खाए? हम लोग खा चुकेंगे तो तू खा लेना। रानो की माँ उस पर बहुत जुल्म करती। रात हो जाती है, चुटकी हमेशा बिस्तर के ऊपर सोती और रानो जमीन पर। रानो की जिंदगी बहुत कठिन थी। यूं ही सुबह हो जाती है, रानो सारे घर के काम करती है और अपनी माँ की सारी बातें मानती है ताकि वो उसे प्यार करने लगे। दूसरी तरफ कमला अब उन दोनों की शादी करना चाहती थी। अरे अरे, मेरी बात सुनो, तुम उसके लिए जैसा मर्जी है लड़का ढूंढो, लेकिन मेरी चुटकी के लिए अमीर बाप का बेटा ही ढूंढना। मेरी बेटी को कोई तंगी नहीं होनी चाहिए, उस गवार को तो जैसा तैसा मिल गया ठीक है। राजू कौवा बहुत अमीर कौवा था। एक दिन वो रानो के खेत में आ जाता है और पहली ही नजर में उसे रानो से प्यार हो जाता है और वो घर जाते ही रानो के लिए रिश्ता भेज देता है। अरे अरे, मैं तो इस रिश्ते के लिए राजी नहीं थी, लेकिन मेरा बेटा ही जिद पकड़ कर बैठ गया। हमारे पास किसी चीज की कमी नहीं है, उसे जो चीज पसंद आ जाती है वो उसे हासिल करके ही रहता है। हमें अपनी बेटी का रिश्ता दे दो। ठीक है, लेकिन मेरी बात सुन लो, मैं कुछ दहेज नहीं दूंगी क्योंकि मैं उसकी सौतेली माँ हूँ। उसकी अपनी माँ तो उसके लिए कुछ भी नहीं छोड़ कर गई।
ٹھیک ہے، ہمیں منظور ہے، تم بس ہمیں اس کا رشتہ دے دو۔ یوں ہی کملا رشتہ دے دیتی ہے تاکہ اسے رانو کو دہیج نہ دینا پڑے۔ یوں ہی کملا ساری بات گوری کو بتاتی ہے۔ ارے رے، یہ تو نے کیا کر دیا کملا؟ کیا تو جانتی ہے وہ کوا تو بہت امیر ہے، اس کے تو بہت سارے کھیت ہیں، رانو تو راج کرے گی راج۔ یہ سب سنتے ہی کملا کے تو ہوش اڑ جاتے ہیں کہ اس نے کیا کر کہ یوں ہی وہ سازش کر کے کالو کوے کے پاس آ جاتی ہے، کیونکہ اس سے برداشت نہیں ہوتا کہ رانو بڑے گھر کی بہو بنے۔ یوں ہی وہ کالو کوے سے جھوٹ بولتی ہے۔ ارے رے، تمہاری ماں کل ہمارے گھر آئی تھی رانو کا رشتہ مانگنے، لیکن اسے ایک بات کی خبر نہیں ہے، میری بیٹی رانو تو بانجھ ہے، وہ تمہیں کبھی سنتان نہیں دے سکے گی، لیکن اس کا ایک اور حل ہے، تم چاہو تو میری بیٹی پنکی سے شادی کر لو، وہ رانو سے بھی زیادہ سندر ہے۔ یوں ہی کملا اپنی بیٹی پنکی کی شادی اس امیر کوے سے کر دیتی ہے، اور دوسری طرف رانو کی شادی ایک غریب چڑے سے۔ رانو کے پتی کا تو ایک چھوٹا سا گھر تھا، اور اس کا پتی ایک دہاڑی دار مزدور تھا جو کہ لوگوں کے کھیتوں میں کام کرتا اور پیسے کما کر اپنی بیوی کے لیے لاتا۔ یہ لو میری پیاری پتنی، میں آج تمہارے لیے باہر سے ہی کھانا لے آیا ہوں، اب میری نئی نویلی دلہن تو کام نہیں کرے گی نا؟ رانو کا پتی اس سے بہت پیار کرتا۔ آپ کا بہت شکریہ، اتنا پیار تو آج تک مجھ سے کسی نے نہیں کیا، میں بہت بھاگیشالی ہوں کہ آپ میرے پتی ہیں۔ دوسری طرف پنکی کا گھر بہت بڑا تھا اور اس کے سسرال والے بہت امیر تھے۔ یوں ہی ایک دن پنکی رانو کو ملتی ہے اور اس کی غریبی کا مذاق اڑاتی ہے۔ ارے رانو، میں نے تو سنا ہے تمہارا پتی میرے ہی پتی کے کھیت میں کام کرتا ہے، دیکھو تو تمہاری قسمت، میں تو راج کر رہی ہوں راج، اتنا بڑا گھر ہے، نوکر چاکر ہیں، تم تو پہلے بھی بدقسمت تھی اور اب بھی، اور اب تو میں نے سنا ہے تم نے اپنے پتی کے ساتھ کام بھی کرنا شروع کر دیا ہے۔ کوئی بات نہیں پنکی، یہ تو بھاگیہ کی بات ہے، میں تو اپنے پتی کے ساتھ بہت خوش ہوں، اور انہوں نے مجھے کام کے لیے نہیں کہا، میں نے تو خود ان کا احساس کر کے ان کے ساتھ کام شروع کر دیا ہے تاکہ ہم دونوں کما سکیں۔ یوں ہی پنکی طوطی گھر آ جاتی ہے۔ یوں ہی پنکی طوطی کو پتہ چلتا ہے کہ اس کا پتی تو شرابی ہے۔ کالو کوے میں دنیا جہان کی برائیاں تھیں، وہ شراب پیتا، جوا کھیلتا، اور جب شراب پی کر گھر آتا تو پنکی کے ساتھ خوب لڑائی کرتا تھا۔ جاؤ جا کر میرے لیے کچھ کھانے کو لے آؤ، ہر وقت بستر پر پڑی رہتی ہو۔ ارے، پہلے تو آپ لوگوں نے ہمیں دھوکہ دیا، ہمیں کیوں نہیں بتایا کہ آپ ایک شرابی ہو؟ ارے تیری اتنی ہمت کہ تو مجھے شرابی کہے؟ اسی بات پر کالو کوا اسے مارنے لگتا ہے اور اسی جھڑپ میں پنکی کی موت ہو جاتی ہے۔ ارے کچھ نہ رہے اس کوے کا جس نے میری بیٹی کو مار دیا، میری پیاری بیٹی۔ کملا، برا مت منانا، لیکن یہ سب تو تمہاری بے ایمانی کی وجہ سے ہوا ہے، یہ رشتہ تو رانو کے لیے آیا تھا، لیکن تم نے جھوٹ بول کر اپنی بیٹی بیاہ دی، اب بھگتو۔ رانو کو تو اوپر والے نے بچا لیا اور وہ تو اپنی زندگی میں خوش ہے، اس کا پتی تو اس سے بہت پیار کرتا ہے۔
तुम ठीक कह रही हो, मेरा लालच मेरी बेटी की जान ले गया। यूं कमला को रानो पर किए गए हर जुल्म की सजा मिल जाती है। दूसरी तरफ रानो और उसका पति मेहनत करके खूबसूरत घर खरीद लेते हैं, जहां पर वो लोग खुशी खुशी जिंदगी गुजारने लगते हैं। तो प्यारे व्यूवर्स, अगर आप मेरी वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। शुक्रिया।